बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सियासत न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। लाहौर से वफाकी वज़ीर राना मुबशर इकबाल की कुली कचहरी अवामी मसाइल के फौरी हल की कीन दहानी। MPA राना राशिद मनहास, MPA मियां इमरान जावेद और सैकड़ों कारकुनों की शिरकत। शहरियों का तरक्याती मंसूबों पर इज़हार इत्मीनान, हुकूमत के इक़दामात को सराहा। मज़ीद जानते हैं सज्जाद अली शाकिर की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, वफाकी वज़ीर बराए पब्लिक अफेयर राना मुबशर इकबाल ने अपने डेरे पर खुली कचहरी का इनेकाद किया, जिसमें शहरियों की बड़ी तादाद समेत MPA राना राशिद मनहास, MPA इमरान जावेद और मुस्लिम लीग नून के सैकड़ों कारकुनों ने शिरकत की। अवाम ने खुली कचहरी में पानी, बिजली, गैस, सीवरेज, सड़कों की तमीर और दीगर बुनियादी सहूलियात से मुतल्लिक़ शिकायत पेश की। राना मुबशर इकबाल ने अवामी मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करने की यकीन दहानी कराते हुए कहा कि अब हुकूमत अवामी खिदमत के मिशन पर गामज़न है और हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि शहरियों को सहूलियात फराहम की जाएँ। उन्होंने मौके पर ही मुतल्लिका महकमों को अहकामात जारी किए कि अवामी शिकायत का अजाला किया जाए। वफाकी वज़ीर ने मज़ीद कहा कि मियाँ शहबाज शरीफ और मरीम नवाज़ की क़ियादत में मुल्क तरक्की की राह पर गामज़न है और जल्द अवाम को मुस्बत तब्दीली महसूस होगी। जी पिंडी भटियां से खबर शामिल करते हैं। थाना कसेसे के हदूद में 3 साल बच्ची से मुबैना ज़्यादती। पिंडी भटियां से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे इंजीनियर मियां अजहर बशीर के मुताबिक थाना कसेसे के हदूद में मुलजिम ने वालिदैन के गैर मौजूदगी में घर में दाखिल होकर ज़्यादती की। DPO हाफिजाबाद का फौरी एक्शन, मुलजिम गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज। फैसलाबाद से ब्यूरो चीफ मोहम्मद इशफाक मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक मोटरसाइकिल स्पेयर पार्ट्स एसोसिएशन मॉडल टाउन जना कॉलोनी शाहीन ग्रुप की फैसलाबाद सबसे बड़ी ताजर तंजीम अंजुमन ताजरान सिटी रजिस्टर फैसलाबाद का ग्रुप में शमूलियत का ऐलान। मोटरसाइकिल स्पेयर पार्ट एसोसिएशन शाहीन ग्रुप के वफ्द की सदर अंजुमन ताजरान सिटी रजिस्टर फैसलाबाद सिक्का ग्रुप ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का से इनके ऑफिस में खुसूसी मुलाकात। इस मौके पर जनरल सेक्रेटरी शेख सईद अहमद, फाइनेंस सेक्रेटरी चौधरी एजाज अहमद, कयूम अनवर भी मौजूद थे। शाहीन ग्रुप के सदर राना फैसल वहीद, जनरल सेक्रेटरी इकबाल वजीर बरियार, दीगर अहदेदारान मियां सलीम सुल्तान मगू, हाजी शबीर, हाजी जाहिद, असलम खान, फैसल खान, राहत गुराया, रिजवान खालिद, मियां अली, हाफिज उमर सईद, शेख साकिब, हाफिज इब्राहिम, मोहम्मद अकरम, मोहम्मद अली, मोहम्मद ताहिर, मुख्तार, शुएब अल्ताफ समेत दीगर ताजरों ने ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करते हुए अंजुमन ताजरान सिटी रजिस्टर फैसलाबाद में शमूलियत का ऐलान किया और ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का को फूलों के हार पहनाए। शाहीन ग्रुप के अहदेदारान ने कहा कि फैसलाबाद की ताजर बरादरी को ख्वाजा शाहिद रज़ाक सिक्का की क़यादत पर फख्र है। वो वाहिद लीडर हैं जो ताजर बरादरी के मसाइल हल करने की सलाहियत रखते हैं। खबर शामिल कहते हैं शेखुपुरा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिटी सदर मियां अफजाल हैदर ने कहा है कि पाकिस्तानी कौम ने बार बार साबित किया है कि वो PTI के हकीकी तब्दीली के नारे को अमली जामा पहनाने के लिए यकसू हुआ। तहरीक इंसाफ अपनी सियासी जमहूरी जदोजहद से हरगिज़ दस्तबरदार नहीं होगी। रियासती मसालिम बर्दाश्त करके तहरीक इंसाफ के कारकुन कुंदन बन चुके हैं। हुक्मरानों के पास अब डराने और जुल्म करने का कोई तरीका नहीं बचा। जाबिर हुक्मरान मकाफाते अमल का शिकार हैं, इनमें अवामी रद्द अमल का सामना करने की हिम्मत नहीं। तहरीक इंसाफ एक जमहूरी और अमन पसंद जमात है जिस पर इंतशार फैलाने का इल्ज़ाम लगाना सूरज को चिराग दिखाने के मुतरादिफ है। मुल्क के कोने कोने से हुकूमत के खिलाफ उठने वाली अवामी आवाज़ें हुक्मरानों की बदअमालियों का रद्द अमल है। तहरीक इंसाफ ने अवाम को सियासी शऊर दिया है जिसके सबब पूरी कौम जाग उठी है और जाली हुकूमत के खात्मा का मुतालबा कर रही है। खबर शामिल कहते हैं शेखुपुरा से इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी लॉयर्स विंग के जिले सदर मारूफ कानूनदान खान अब्दुल मनाफ खान एडवोकेट ने कहा है कि पाकिस्तान में ताकतवर तबकात को कमज़ोरों और नादरारों के हकूक रोंदने और इनका इस्तेसाल करने से रोकना हुकूमती तरजीहात में शामिल है ताकि तमाम शहरियों को यकसा बुनियादी हकूक हासिल हो सकें। कौम को मायूसी का शिकार करने वाले खैर ख्वाह नहीं, ये वक्त मुत्तहिद होकर कौमी मफादात के असूल की खातिर जदोजहद करने का है। सियासी जमातें मौशी तरक्की के अहदाफ की तकमील के लिए अपना किरदार अदा करें। पाकिस्तान हम सब का वतन है जिसकी तरक्की हम सब की यकसा जिम्मेदारी है। इस वक्त पाकिस्तान भी जिन मसाइल से दोचार है इनका तकाजा है कि मुत्तहिद होकर मौशी तरक्की के लिए किरदार अदा किया जाए। सियासी मफादात के असूल की खातिर कौमी मफादात को दाव पर लगाना मुल्क दुश्मनी है। मुहिब वतन सियासी क़यादत ने हुकूमत इत्तेहादी बनकर मुल्क की तरक्की अवामी खुशहाली में किरदार अदा करने का असूली फैसला किया। फैसलाबाद से ब्यूरो चीफ मोहम्मद इशफाक मुगल की रिपोर्ट के मुताबिक मरकजी उलमा कौंसिल पाकिस्तान के ज़रिए तमाम 15 मार्च इस्लामफोबिया के आलमी दिन की मुनासबत से ख़त्म नबूवत इस्लामिक रिसर्च सेंटर फैसलाबाद में यौम तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेमिनार ज़ेर सदारत चेयरमैन मरकजी उलमा कौंसिल पाकिस्तान साहबजादा जाहिद महमूद काज़मी के मुनक़िद हुआ। मुसलमानों के खिलाफ इम्तियाजी सलूक, अदावत या तशद्दुद पर उकसाने के वाक़यात की मज़म्मत। इस्लाम एक मुकम्मल दीन है। उलमा और मजहबी स्कॉलर यूरोप और आलम इस्लाम के माबैन पाई जाने वाली कशमकश और
غلط فہمیوں کو دور کریں. اسلام کے خلاف نفرت کی دیواریں اپنے اخلاق کے ساتھ ہٹائی جائیں. جو لوگ اسلام کو جار مذہب، فتنہ فساد پھیلانے والا مذہب سمجھتے ہیں، ان کے تمام الزامات بے بنیاد ہیں. دراصل اسلام دشمن قوت اسلام سے خوف زدہ ہیں. اسلام میں کوئی ایسا اصول اور ضابطہ نہیں رکھا گیا جو شرف انسانیت کے منافی ہو، چونکہ یہ دین شرف انسانیت کا علمبردار ہے. سیمینار میں وائس چیئرمین صاحبزادہ پیر جی خالد محمود قاسمی، میاں محمد طیب ایڈوکیٹ، مولانا حفیظ الرحمان کشمیری، مولانا یوسف فاروقی، مولانا رب نواز، مولانا اعظم فاروقی، مولانا عامر اشرف، مولانا عابد فاروقی، مولانا نعیم طلحہ، مولانا کرم داد سفیر، قاری ثاقب عزیز، میاں عبد الوحید صاحبزادہ، منشا صالح، قاری حسن علی ساجد، مولانا اللہ دیتا جمشید، قاری اختر عثمانی، مفتی اسد اللہ، مولانا جاسم، مولانا انتظار حسین، قاری محمد ناصر، قاری اسماعیل قاسمی، مولانا عمر فاروق، مولانا صہیب ہاشمی، مولانا نذیر احمد، قاری سعید مدنی، صاحبزادہ حسین احمد قاسمی، مولانا ابراہیم عبداللہ نے شرکت کی. پھالیہ سے بیورو چیف ڈاکٹر انجم شہزاد کی رپورٹ کے مطابق پھالیہ شہر میں سنشائن ڈرائی کلینرز کی بے مثال کامیابی کے بعد سنشائن ڈرائی کلینرز قدر پل برانچ کا افتتاح کر دیا گیا ہے. ایم پی اے محترمہ باسمہ ریاض چودھری نے افتتاحی فیتہ کاٹا. قدر پل پہنچنے پر محترمہ باسمہ ریاض چودھری کا فقید المثال استقبال کیا گیا اور کاروبار کی خیر و برکت کے لیے صاحبزادہ علامہ محمد ابوبکر حیدر قدر شریف نے دعا کی. معززین علاقہ سمیت شہریوں کی بڑی تعداد کی شرکت. تفصیلات کے مطابق تحصیل پھالیہ میں ڈرائی کلینرز لانڈری کے دنیا کا جانا پہچانا نام سنشائن ڈرائی کلینرز کی بے مثال کامیابی اور اپنے کرم فرماؤں کے اعتماد اور قدر اور اس کے گردنواح کے کسٹمرز کے پرزور اصرار پر سنشائن ڈرائی کلینرز قدر پل برانچ کا افتتاح ایم پی اے حلقہ پی پی 41 محترمہ باسمہ چودھری نے اپنے دست مبارک سے کیا، جبکہ کاروبار میں خیر و برکت اور رزق حلال کی وسعت کے لیے صاحبزادہ محمد ابوبکر حیدر آستانہ عالیہ قدر شریف نے خصوصی دعا کروائی. اس موقع پر ایم پی اے محترمہ باسمہ چودھری نے کہا کہ اللہ تعالیٰ ہاتھ سے روزی کمانے والے کو اپنا دوست رکھتا ہے اور اگر بندہ ایمانداری کے ساتھ محنت کرتا ہے تو اللہ پاک کی ذات اسے کامیابیوں سے نوازتی ہے. سنشائن ڈرائی کلینرز کے چیف ایگزیکٹو ارسلان شجاع بٹی نے کہا کہ تحصیل پھالیہ کے عوام نے گزشتہ 28 سالوں میں سنشائن ڈرائی کلینرز کو ملنے والے اعتماد کا اظہار کیا ہے. انشاءاللہ عوام کے اعتماد کو بہتر انداز میں قائم رکھتے ہوئے سنشائن ڈرائی کلینرز قدر پل برانچ بھی معیاری سروس کو اپنا شعار بنائیں گے. پنجاب وائلڈ لائف ریڈ اسکواڈ کا وائلڈ لائف سٹاف کے ہمراہ سیالکوٹ میں بذریعہ سوشل میڈیا آن لائن جنگلی حیات کی غیر قانونی خرید و فروخت میں ملوث بریڈنگ فارم پر چھاپا. رانرگ منڈی سے عثمان میر کھوکر کی رپورٹ کے مطابق سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب اور چیف وائلڈ لائف رینجرز مدثر ریاض ملک کی ہدایت پر ڈپٹی ڈائریکٹر وائلڈ لائف عاصم کامران کی سربراہی میں انسپیکٹر میاں رضوان کا اپنی ٹیم کے ہمراہ سیالکوٹ کے علاقہ کوٹلی فرید امن آباد روڈ پر واقع جنگلی پرندوں اور جانوروں کے غیر قانونی خرید و فروخت میں ملوث H&R نامی بریڈنگ فارم پر چھاپا. درجنوں کے تعداد میں جنگلی پرندگان بشمول 16 کونجیں، 2 جوڑے مگ، مرغابیاں، نیل سر سمیت مختلف اقسام کے مور برآمد کر کے فارم کے مالک سمیت 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا. ملزمان کے خلاف پنجاب وائلڈ لائف ایکٹ ترمیمی 2025 کے تحت کارروائی کا آغاز کر دیا گیا، جبکہ ابتدائی تفتیش کے مطابق ملزم کونجیں، مگ اور مرغابیاں ضلع بنو کے پی کے سے منگوا کر فروخت کرتا ہے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے سیاست نیوز.